बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी वीडियो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में है। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनके वालिद मोहतरम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत और नबूवत में जानशीन मुकर्रर फरमाया और अपने फजलो करम से उन पर बहुत से इनामात फरमाए। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को परिंदों की बोलियां भी सिखा दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी कि ए अल्लाह, मुझे ऐसी बेमिसाल बादशाहत अता फरमाई जो आपने किसी को भी अता न की हो। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और आप अलैहिस्सलाम को बेमिसाल बादशाहत अता फरमाई। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सिर्फ इंसानों ही नहीं बल्कि जन्नात, दरिंदों, चरिंद, परिंद और अपनी दीगर मखलूक पर भी हुकूमत अता फरमाई। आप अलैहिस्सलाम सब की बोलियाँ समझते थे और उस नेमत पर आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करते थे। अहादीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं रात के वक्त नमाज पढ़ रहा था, एक शरीर जिन मेरे सामने आया ताकि मेरी नमाज ख़राब कर दे। मैंने अल्लाह ताला की तौफीक से उस पर काबू पा लिया और मेरा जी चाहा कि मैं उसे मस्जिद के किसी सतून से बांध दूँ ताकि तुम सब उसे देख सको। फिर मुझे अपने भाई हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वो दुआ याद आ गई जो उन्होंने अल्लाह ताला से मांगी थी कि मुझे ऐसी हुकूमत अता फरमाए जो मेरे बाद किसी को लायक ना हो। मैंने उसे जलील करके छोड़ दिया। अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए मुआवजे के तौर पर हवा को मुसख्खर कर दिया था। वो जहाँ भी जाना चाहते तख्त पर बैठ जाते और हवा को हुक्म देते, ले चल, वो फ़ौरन उन्हें लेकर चल पड़ती। इसी तरह जन्नात को भी अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था। ज़रूरत पड़ने पर वो उनसे बआसानी काम लिया करते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के लिए कलमे को बुलंद करने के लिए जिहाद किया करते थे। एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने उम्दा जंगी घोड़ों की नुमाइश की गई। आप अलैहिस्सलाम ने उन घोड़ों को अपने रब की राह में जिहाद की खातिर बड़ा पसंद किया। जब वो घोड़े दौड़ते हुए आप अलैहिस्सलाम की आंखों से ओझल हो गए तो आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें दोबारा वापस लाने का हुक्म दिया। जब तमाम घोड़े वापस आ गए तो आप अलैहिस्सलाम उनके गर्दनों पर अपने हाथ फेरने लगे, यहाँ तक कि नमाज असर का वक्त जाता रहा। फिर ख्याल आया कि नमाज असर कज़ा हो रही है तो फ़ौरन अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हो गए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की फ़ौज में हुदहुद परिंदा भी था जिससे आप अलैहिस्सलाम कई काम लिया करते थे। एक मरतबा आप अलैहिस्सलाम ने उसे गायब पाया तो कहा, उसके गायब होने पर मैं उसको सख्त सज़ा दूंगा या उसे ज़बाह कर दूंगा या वो मेरे पास अपना कोई सही उज़र लेकर आए। कुछ देर के बाद हुदहुद ऐसी खबर लेकर आए कि जिसे अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी बेखबर थे। उसकी गैर हाज़िरी का माकूल उज़र होने की वजह से कसूर काबिल मुआफ़ी तस्लीम किया गया। हुदहुद ने आकर बताया, मैंने सबा के इलाके में एक औरत को लोगों पर हुक्मरानी करते देखा है। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम ने हुदहुद के ज़रिए उसे ख़त भेजा जिसका मलका बिल्किस ने जवाब दिया। जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त लेकर हुदहुद मलका बिल्किस के पास पहुंचा और मलका बिल्किस के सामने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त डाल दिया। मलका ने ख़त देखा कि उसकी इब्तिदा बिस्मिल्लाह से हो रही थी और साथ साथ मलका बिल्किस को मुसलमान होने की दावत दी गई थी। मलका बिल्किस ने अपने वज़ीरों से मशवरा किया कि क्या किया जाए। उन्होंने बड़े जज्बाती अंदाज में कहा, आप जो भी हुक्म करेंगी हम तामील करने के लिए तैयार हैं, जैसे आप चाहें करें। मलका बिल्किस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त पढ़ती ही ये समझ चुकी थी कि हमारे अंदर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनके लश्कर का मुकाबला करने की सलाहियत नहीं है, इसलिए हमें उनसे सुलह कर लेना बेहतर है। लिहाजा उसने अपने वज़रा को कहा कि बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो वहाँ के मुअज़्ज़िज़ीन को ज़लील कर देते हैं, इसलिए बेहतर है कि मैं कुछ तोहफ़े देकर यह अंदाज़ा लगा लूँ कि वो बादशाह हैं या अल्लाह के नबी हैं। अगर वो बादशाह होंगे तो कीमती तोहफ़े फ़ौरन कबूल कर लेंगे और हमसे सुलह कर लेंगे, और अगर वो अल्लाह के नबी होंगे तो हमें उन पर ईमान लाना ज़रूरी होगा।
حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کے بھیجے ہوئے تحائف دیکھے تو قاصد کو یہ کہتے ہوئے واپس بھیج دیا کہ انہیں بتا دو اللہ تعالیٰ نے مجھے خوب مال و دولت سے نوازا ہے، مجھے اس مال و دولت کی کوئی ضرورت نہیں، لہٰذا تم مسلمان ہو جاؤ یا پھر ایسے لشکر کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ جس کا مقابلہ کرنے کی تم میں سکت نہیں اور وہ تمہاری ذلت کا باعث بنے گا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے قاصد نے جا کر ملکہ بلقیس کو بتایا کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے خوب مال و دولت دے رکھا ہے، لہٰذا وہ تمہارے خلاف بہت بڑا لشکر لے کر آ رہے ہیں، ملکہ بلقیس فوراً سمجھ گئی اور اس نے اپنے وزراء سے کہا کہ چلیں حضرت سلیمان علیہ السلام پر ایمان لے آتے ہیں۔ جیسی ہی وہ وہاں سے نکلی، اللہ تعالیٰ نے بذریعہ وحی آپ علیہ السلام کو مطلع کر دیا۔ آپ علیہ السلام نے اس کا تخت منگوا لیا اور اس کے لیے شیشے کا ایک محل تیار کروایا تاکہ اس کا امتحان لے سکیں۔ جیسے ہی وہ آپ علیہ السلام کے پاس پہنچی، اپنا تخت دیکھ کر بڑی حیران ہوئی اور شیشے کا بنا ہوا محل دیکھ کر حیرت میں پڑ گئی اور پکار اٹھی کہ آج سے پہلے میں نے اپنے نفس پر بہت زیادہ ظلم کیا ہے، لہٰذا میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی فرمانبردار بن گئی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے والد محترم حضرت داؤد علیہ السلام کی طرح نبی ہونے کے ساتھ ساتھ حکمران بھی تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو بڑی قوت فیصلہ عطا فرمائی تھی، جس کی بنا پر آپ علیہ السلام لوگوں کے مسائل سمجھ کر منصفانہ فیصلے کیا کرتے تھے۔ فرمان الہی ہے ترجمہ، اور بلا شبہ ہم نے سلیمان علیہ السلام کی آزمائش کی اور ان کے تخت شاہی پر ایک نامکمل جسم ڈال دیا، پھر انہوں نے اپنے رب کی طرف رجوع کیا۔ حدیث رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، آج رات میں اپنی 100 بیویوں کے پاس جاؤں گا، ہر ایک سے ایک لڑکا پیدا ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرے گا، لیکن آپ علیہ السلام کو انشاءاللہ کہنا یاد نہ رہا، چنانچہ ان تمام عورتوں میں سے صرف ایک کے ہاں بچہ پیدا ہوا اور وہ بھی نامکمل۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اگر سلیمان علیہ السلام انشاءاللہ کہہ دیتے تو ان کی یہ خواہش ضرور پوری ہو جاتی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جنات کے بارے میں یہ مشہور ہو گیا تھا کہ وہ غیب کی باتیں جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کے ذریعے سے ان کی غلط فہمی کو دور فرما دیا، اس طرح کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا اور آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ مل گیا تو اس وقت آپ علیہ السلام نے جنات کو بیت المقدس کی تعمیر پر لگایا ہوا تھا۔ تعمیر کا بھی کافی کام باقی تھا۔ آپ علیہ السلام نے باقی کام کا پورا نقشہ جنوں کے سربراہ کے حوالے کر دیا اور کام مکمل طور پر سمجھا دیا، پھر اپنی عبادت گاہ میں آ کر عبادت میں کھڑے ہو گئے اور اپنی لاٹھی پر ٹیک لگائی لی۔ وہ ایک ایسی عبادت گاہ تھی جس میں شیشے کی کھڑکیاں تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو باہر سے دیکھنے والا یہ سمجھتا تھا کہ آپ علیہ السلام عبادت میں مصروف ہیں۔ اسی حالت میں اللہ تعالیٰ کے فرشتے نے آپ علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ فوت ہو جانے کے باوجود بھی آپ علیہ السلام لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے۔ اسی حالت میں تقریباً 4 ماہ گزر گئے۔ ادھر بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہوئی، ادھر اللہ تعالیٰ نے دیمک کو حکم دیا، اس نے نیچے سے لکڑی کالی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی میت گر پڑی۔ جیسے ہی آپ علیہ السلام نیچے گرے تو جن یہ سمجھ گئے کہ آپ علیہ السلام کافی پہلے فوت ہو چکے تھے اور انہیں معلوم ہو گیا کہ ہمیں غیب کا کوئی علم نہیں۔ اگر غیب کا علم ہوتا تو ہم اتنا عرصے تعمیری کام کی مشقت برداشت نہ کرتے۔ وفات کے وقت آپ علیہ السلام کی عمر 50 سال تھی۔ آپ علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ علیہ السلام کا بیٹا بادشاہ ہوا، اس نے 17 سال حکومت کی، اس کے بعد بنی اسرائیل کی سلطنت کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ Stay tuned for more. Thanks for watching.